अस्सलाम वालेकुम, आदाब अर्ज है जी। तो मेरे प्यारे प्यारे लिसनर्स, कहिए क्या हाल अहवाल हैं, कैसे हैं आप सब। दुआ है, उम्मीद है आप सब बखैर आफियत होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल खैरियत से हूँ। और जी जनाब, लेकर आई हूँ आप सबके लिए नया नावल। और नावल जो है वो खासा तवील नावल है, इसकी ढेर सारी एपिसोड होंगी। अभी मुझे कोई आइडिया नहीं है कि कितनी एपिसोड होंगी, क्योंकि अब मैंने एपिसोड का ड्यूरेशन कम कर दिया है और एक दिन में 2 एपिसोड अपलोड करती हूँ। तो अभी मैं कुछ कह नहीं सकती। नावल कैसा है तो वो भी मैंने अभी कंप्लीट नहीं पढ़ा, लेकिन मुझे लगता है कि ये ऐसा नावल है जैसा कि आमतौर पर नई राइटर्स लिखती हैं, और ये भी शायद नई राइटर ही हों। मैंने पहले कभी इनका कोई नावल रीड नहीं किया है, तो मैंने सोचा कि नई राइटर्स को भी ट्राई करते रहना चाहिए, ज़रूरी नहीं कि सब एक जैसा ही लिखती हों। कहानी मैंने जितनी पढ़ी है तो उससे मुझे यही लगा है कि थोड़ा बहुत इनका भी जो लिखने का अंदाज़ है वो ऐसा ही है जैसे आजकल की मोस्टली न्यू राइटर्स लिखती हैं, फैंटेसी वर्ल्ड और हीरोइन में बचगानापन। तो मैंने काफ़ी नावल जो है वो अपनी पसंद के शेयर किए हैं पिछले कुछ अरसे में, और सभी तकरीबन काफ़ी संजीदा से थे। तो मैंने सोचा कि अब थोड़ा सा चिल कर लिया जाए और कुछ ऐसे नावल शेयर कर लेने चाहिए जो कि हमारे दूसरे लिस्नर्स को भी पसंद आए। अब सबकी चॉइस तो एक जैसी नहीं होती ना, बहुत सारे लिस्नर्स होते हैं जिन्हें ऐसे नावल भी पसंद है जिसमें हीरोइन जो है वो एटीट्यूड वाली हो, नखरेली हो, शरारती हो, बचकाना हरकतें करती हो, बिल्कुल ही छुई मुई सी लगती हो। तो कुछ इस टाइप के नावल्स जो हैं वो आजकल की यंग जनरेशन को पसंद है। सबकी बात नहीं कर रही, सबकी चॉइस एक जैसी नहीं होती है, लेकिन अक्सरियत को जो है ऐसे नावल्स ही पसंद है जिनमें इमेजिनरी वर्ल्ड बहुत ज़्यादा होती है, फैंटेसी बहुत ज़्यादा होती है, यानी जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता है। तो बहरहाल देखते हैं नावल कैसा होगा। मैंने खुद मुकम्मल नहीं पढ़ा तो अभी तक मैं कोई हतमी राय तो नहीं दे सकती हूँ। एपिसोड के साथ साथ अगर मुझे कहीं ज़रूरी लगा तो मैं रिव्यू दूंगी एपिसोड के हवाले से भी, वरना फिर नावल के एंड पर तो रिव्यू दिया ही जाता है। हो सकता है कहानी आगे जाकर अच्छी लगे, मेरा आइडिया जो है वो गलत हो जाए, गलत भी निकल सकता है अंदाज़ा, कुछ कहा नहीं जा सकता जब तक कि नावल मुकम्मल नहीं होता। तो फिलहाल बातें करते हैं कम और बढ़ते हैं नावल की जानिब। तो जनाब, नावल का नाम है मताए जान है तू, मुसन्निफा है एस मरवा मिर्ज़ा, किस्त नंबर 1। मोहब्बत से लगाए गुलाब की उस नन्ही कोंपल पर फजर का नर्म छांव सा सवेरा पड़ रहा था और वह नन्ही कली गुलाब बनने के मरहले को छूने वाली थी। वह नमाज फजर की अदायगी के बाद निखरे सुनहरे रूप में उस शहर का हिस्सा बना हुआ मालूम हो रहा था। वो जानता था कि उसकी दस्तरस में आने वाली हर शय अमान पा जाती है, फिर भी फूलों के बिखरने का डर उसकी जात का एक अंधेरा था। कच्चे लान पर उगी उम्दगी से तराशी घास और हर पौधे की नफीस कटाई उस उम्दा ज़ौक़ वाले के हुनर की तर्जुमानी कर रही थी। वो तन्हाई और अकेलेपन की ये जलन एक मुद्दत से उन पौधों और फूलों से हम कलाम होकर कम करता था। ग्रे सूट पर भूरी चादर कुछ यूं डाले हुए कि जैसे वो बस एक सर्द लहर की ज्यादती से बचाव को ओढ़ रखी थी। चेहरे पर गहरी भूरी सुरमई शाम की मानिंद फैली मध्यम दाढ़ी, जिसके बीच से उसका खुशरुबा हुस्न दिखाई देने की भरपूर कोशिश कर रहा था। वो मिठास से भरा हुआ एक बढ़ती उम्र के संग सफर में मुब्तला सा शख्स था जिसे एक जमाने में जहान आलम का लक़ब दिया गया था। अब तो वो मुस्कुराता भी इस तरह था कि जैसे इस मुस्कान में अगर ज्यादती हो गई तो कोई नया नुकसान, कोई नई तन्हाई उसके वजूद से आ लगेगी। वो अपने चेहरे पर अपने दिल की वीरानी लाने से गुरेज करता था, क्योंकि वो किसी का दिल और किसी की जान था। बाजू को सीने पर बांधे वो अपनी आंखों का मरकज बस उसी फूल के सरापे पर टिकाए लबों पर एक मखमली सी आसूदा मुस्कान लाकर हर मंजर को अपने सहर में बांध चुका था। वो साहिर था, वो सामराई जादूगर था, वो एक आसमान था जिसे तन तनहा साहिबान बनने की जिम्मेदारी सौंपी गई थी। हमान अफंदी की जात का ठहराव उसकी उम्र के चढ़ाव के बाइस ना था, बल्कि वो उसी मिजाज का एक खामोश अफसाना था जिसे तहरीर होने के लिए कोई नायाब वर्क दरकार था। अपनी 32 साल जिंदगी में उसने सब किया था सिवाय मोहब्बत के, क्योंकि वह अपने दिल को और मोहब्बत को दो अलग मसलक जानता था। तुम यहाँ हो हमान बच्चे, मैं तुम्हारा नाश्ते पर इंतजार कर रहा था। आ जाओ, तुम्हारी पसंद का चीज़ ऑमलेट बना ही लिया। लगभग 70 साला वो ज़ईफ से अलीम बाबा अपने शफीक से अंदाज से लान में झांक कर हस्बे मामूल सेहन के मनपसंद गोशे में खड़े हमान को उसकी तमाम सोचों से बाहर लाते हुए गोया हुए। इस आवाज़ का समात में पड़ना ही था कि वह दिल फरेब आंखों और सूरत वाला मुड़कर एक बेशकीमत मुस्कान के संग चलता हुआ अलीम बाबा तक पहुंचा और उनके चेहरे का मोहब्बत से देखता हुआ उनको शानों से थामे रूबरू हुआ। आप मेरी कोई फरमाइश रद्द करना भी सीख लें अलीम बाबा,
آپ کی محبت پر بے پناہ محبت۔ بائی دا وے، میں نے آپ کو خاصا ماڈرن بنا دیا ہے۔ اس بار ہور آئے گی تو اس نے سب سے پہلے یہی کہنا ہے کہ میرے کیوٹو ایلی کو فائنلی چیز آملیٹ بنانا آ گیا۔ حمان کے لہجے میں محبت کے بعد شرارت نے اود کر علیم بابا تک کو ہنسا دیا۔ یہ حور جو بھی تھی یوں لگتا تھا ان دو نفوس کی جان ہے۔ علیم بابا کہا لگا کر بولے، یہ خوب کہا، تم کو پتہ نہیں بچے، اس میڈم نے مجھے جاتے ہوئے خاص تاکید کی تھی کہ ایلی اگلی بار آؤں تو پیزا، برگر، شوارما اور چیز سینڈوچ ہی کھاؤں گی۔ تو میرے بچے تم ایسا کرو، اگلی فرمائشیں یہی کرنا تاکہ میں بھی حور کے امتحان میں پاس ہو سکوں۔ نہایت ہی دلکشی سے اب کی بار دونوں کے چہرے شریر ہوئے اور حمان تو باقاعدہ ہنس دیا تھا۔ او مائی گاڈ، حور تو مجھ سے بھی فاسٹ چل رہی ہے۔ چلیں بس آپ ٹینشن نہ لیں، حور کی ساری فرمائشیں مل بانٹ کر پوری کریں گے ہم دو ہونہار۔ آئیے ناشتہ کرتے ہیں، پھر مجھے نکلنا ہے۔ وہ انتہائی خوش بستگی کے سنگ علیم بابا کو لیا پفندی ہاؤس کی اندرونی سمت روانہ ہو چکے تھے، جہاں ایک خوش ذائقہ اور من پسند سا ناشتہ منتظر تھا۔ واٹ؟ او مائی گاڈ، اس لڑکی کا کیا کروں میں؟ آئی ایم ریئلی سوری یار، پر میں بھی کیا کروں کہ اس کی حرکتوں سے عاجز ہوں، پر مجال ہے کہ یہ سدھر جائے۔ عظمت بوا کی چوٹ اب کیسی ہے؟ ناشتے پر حسب معمول فیصل لغاری کو لرزاں خیز انکشاف پر صدمے نے خود میں غرق کیا۔ وہ جو آج سائٹ پر جلدی جانے کی وجہ سے تیار ہو چکے تھے، اب شدید برہمی اور فکر مندی سے گویا ہوئے۔ دوسری سمت جلال بہروز اس وقت اپنے آفس میں چند فائلیں کھولے برہم ہو کر بیٹھے تھے، مجبور سے۔ ان کے چہرے پر بھی پریشانی کے باعث شکنیں تھیں۔ وانیا بھی فیصل کے اڑے تاثرات دیکھتی ہوئی ملازمہ کو چائے رکھنے کا کہہ کر واپس جانے کا اشارہ کرتی وہیں آ بیٹھیں۔ گہرے نیلے دیدہ زیب لباس میں ان کا سرخ گداز روپ بلا شبہ نکھرا ہوا تھا، مگر اس وقت وہ بھی شوہر نامدار کے اڑے رنگ بھانپ کر پریشان سی لگی۔ شی از اوکے ناؤ، مگر یار تو اسے سمجھا کہ یہ سب میری برداشت سے باہر ہے۔ پوری یونیورسٹی اس کی حرکتوں سے تنگ ہے۔ کتنی مشکل سے 2 ماہ پہلے میتھ کا پروفیسر ہائر کیا تھا، جو ایمل کے بیجا ٹارچر کی وجہ سے ریزائن دے چکا ہے۔ اب میرے پاس ایک آخری چوائس ہے اور میں نہیں چاہتا کہ ایمی اس کے ساتھ بھی یہی کرے۔ تجھے پتا کہ اس وجہ سے ہمارے رزلٹ میں بھی خرابی آئے گی۔ میں تو سخت پریشان ہوں۔ جلال بہروز کو بلا شبہ اور سخت اکتاہٹ اور ناراضگی کا پورا حق تھا، مگر وہ یہ بھی نہیں چاہتے تھے کہ ان کے دوست کا دل ٹوٹے، تبھی لہجے کو ہر ممکنہ حد تک نرم رکھے وہ اپنی الجھن گوش گزار کرتے ہوئے کوٹ کی جیب میں ہاتھ ڈال کر گلاس ونڈو تک آئے۔ فیصل لغاری نے سخت بے بسی سے اپنی پیشانی مسلی۔ آئی نو یار، پر میں پھر بھی اسے ہر بار ہرگز نہیں چھوڑنے والا۔ میں اسے سمجھاؤں گا، عظمت بوا سے بھی میں خود پرسنلی معذرت کروں گا اور وہ بھی معافی مانگے گی۔ پلیز یار، میری سچویشن تیرے سامنے ہے۔ اس یونی سے بھی اسے نکال دیا گیا تو کیا عزت رہ جائے گی میری کہ اتنے ویل مینرڈ بزنس مین کی اکلوتی صاحبزادی ایسی ہے۔ فیصل کی بے بسی پر اس وقت جلال نے خاموشی بنائے رکھی تھی، کیونکہ اس بار واقعی عاجز آ چکے تھے۔ رابطہ منقطع ہوا تو مانیہ کی بے قرار آنکھیں ماجرا جاننے کی منتظر تھیں۔ فیصل نے ایک تھکی سی سانس خارج کی اور اپنا سر پکڑ لیا۔ سب ٹھیک ہے نا؟ مانیہ جانتی تھی کہ ایمل کے ہوتے ہوئے ان کی زندگی میں کچھ ٹھیک نہ تھا، تب بھی وہ فیصل کی اس بے چین حالت پر ان کا بازو سہلائے استفسار کر گئی۔ اف، یہ لڑکی کب سدھرے گی مانیہ؟ عظمت بوا کے سر پر کل اس نے فٹ بال مارا اور وہ ہاسپٹل پہنچ گئیں، اور تو اور میتھ پروفیسر ایک بار پھر ریزائن دے کر جا چکا ہے۔ یہ کیسی ایلین اولاد پیدا کر دی ہے ہم نے؟ بلا کر لاؤ ذرا اسے۔ فیصل اس وقت سخت ذہنی دباؤ میں غرق دل برداشتہ ہو کر بولے، جس پر مانیہ نے حسب معمول اپنی منفرد اور عجیب و غریب اولاد کے اس وقت گھر نہ ہونے کی خبر سنا کر مزید تپا دیا۔ وہ حب کے ساتھ نکلی ہے، مجھے اگر پتا ہوتا کہ ایسا کارنامہ کر کے بیٹھی ہے تو آج اس کی دھلائی کر دیتی۔ خیر آپ ٹینشن نہ لیں، ابھی آپ جائیں آفس، رات کو مل کر سمجھاتے ہیں اسے۔ مانیہ تو خود اس لڑکی کی حرکتوں سے عاجز تھیں۔ اللہ نے منت و مرادوں سے ایک بیٹی دی اور وہ بھی نمبر 1 ڈان اور نہایت ہی انوکھی، جس کا بچپن بھی دوسرے بچوں سے پنگے لے کر گزرا، اور اب تو وہ ایسی دلیر تھی کہ اپنے سے بڑے بڑوں کو تگنی کا ناچ دکھاتی تھی۔ اسلام آباد کی بیسٹ یونیورسٹی سے وہ محض اپنی حرکتوں اور جان بوجھ کر وہاں سے نکلنے کی ضد کے باعث نکالی گئی تھی، کیونکہ وہ یونی اسے شانے یعنی اپنی جند جان سے دور کر گئی تھی، جو ایمی کے لیے شدید بڑا صدمہ تھا۔ حالانکہ یونی میں ایمل کا بہت اچھے میرٹ پر داخلہ ہوا تھا، مگر اسے کسی صورت شانزے کی دوری برداشت نہ تھی۔ جب فائنلی وہ اور اس کی کرائم پارٹنر شانے ایک ساتھ ایک پریسٹن یونیورسٹی تک پہنچ گئی تو یہاں بھی اس لڑکی کو چین نہ آیا، اور یہ یونی بھی اسے اس لیے برداشت کیے ہوئے تھی کیونکہ لکیلی یہاں کے ہیڈ پرنسپل جلال بہروز فیصل کے نہ صرف بچپن کے ساتھی تھے بلکہ بہت اچھے دوست بھی تھے۔
اور پچھلے 3.5 سالوں میں اس نے 3 میتھ کے پروفیسرز کو اس قدر ستایا کہ وہ بیچارے ریزائن دینے پر مجبور ہو گئے تھے۔ فیصل اس وقت ایمل کی خوب کلاس لینا چاہتے تھے، مگر پھر انہیں آخرکار جانا پڑا اور مانیہ بس انتظار میں تھی کہ کب وہ گھر آئے اور اس کی عقل کو سیٹ کریں۔ جی انکل، میں بس آپ کی طرف ہی آ رہا ہوں۔ سچ پوچھیں تو میرے پاس بالکل وقت نہیں تھا، مگر میں آپ کی بات ٹال نہیں سکتا، اس لیے مینج کر لوں گا۔ آف وائٹ شرٹ اور نیوی بلو پینٹ پہنے محترم صبح سے بالکل الگ دکھائی دیتے، گاڑی چلانے کے ساتھ ساتھ کسی سے فون پر مخاطب تھے۔ ہلکی نفیس سی براؤن داڑھی اور سر کے بھی براؤن شیڈڈ بالوں کو ساحرانہ جمائے وہ اس وقت ایک جینٹل مین لک میں تھا۔ رہی سہی کسر اس کی گرے آنکھیں پوری کر دیتی تھی۔ دوسری سمت کوئی چہرہ تشکر امیز مسکان سے منور ہوا اور جلال بہروز اس آسانی پر کچھ ریلیکس ہوئے۔ تھینک یو سو مچ حمان، تم نہیں جانتے کہ میری کتنی بڑی مشکل حل ہوگی۔ اس وقت جب سیمسٹر کے ایگزامز قریب ہیں، کوئی بھی میتھ پروفیسر نہیں مل سکتا، میں بہت ٹینشن میں تھا، اللہ تمہیں سلامت رکھے۔ دوسری جانب کی اس مشکور انداز نے حمان کو کچھ بے چین کیا تھا اور وہ جانتا تھا کہ اس کی وجہ سے اس کی اپنی اکیڈمی اور اسکول متاثر ہوگا۔ اس کے باوجود اس نے آپی کے سسر ہونے کے ناطے جلال صاحب کی بات نہیں ٹالی تھی۔ جزاک اللہ، چلیں باقی باتیں میں پہنچ کر کرتا ہوں۔ حمان نے بھی شکریہ ادا کرنے کی رسم نبھاتے ہوئے کال آف کی اور پوری توجہ ڈرائیونگ پر رکھے وہ اب سامنے نگاہیں مرکوز کر چکا تھا۔ کچھ 10-20 منٹ کی لگاتار ڈرائیونگ کے بعد آگے کی سڑک سیدھی اور سنسان تھی، اور ابھی ویسے بھی صبح کے 7 ہی بجے تھے تو دھوپ بھی نام کو تھی۔ باہر کا موسم اپنی رعنائیوں کو سمیٹتا ہوا ہر سمت رنگ برنگے شگوفے پھیلائے ہوئے نگاہوں کو خیرہ کرنے میں مگن تھا۔ یک لخت ہی حمان نے سامنے کے منظر کو گھور کر ملاحظہ کیا، جہاں اس مین سڑک پر اس وقت گھوڑے کی موجودگی اس کے لیے واقعی حیران کن تھی۔ گھوڑا تو ایک طرف، دوسرا دھچکا اس پر سوار ایک نسوانی وجود کو دیکھ کر لگا جو گھوڑے کا پوری رفتار سے بھگائے گاڑی کی سمت بڑھ رہی تھی۔ حمان کو پہلے تو لگا کہ یہ کوئی پاگل ہے، پھر اس نے جب گھوڑے کی رفتار کا بڑھنا دیکھا تو اسے واقعی اس لڑکی کی ذہنی حالت مشکوک لگی۔ تبھی وہ خود ہی اپنی گاڑی کی سپیڈ احتیاطاً کم کر چکا تھا۔ یہ پاگل کہیں گی خود تو مرے گی، میرے لیے بھی کوئی عذاب بنائے گی، یا اللہ یہ کیسے کیسے لوگ اتار دیا اپنے دنیا میں۔ حمان کو اب واقعی غصے کے بجائے اس نازل ہوتی گھوڑ سوار کو دیکھ کر فکر ہوئی، تبھی وہ گاڑی کو عین بمشکل اس گھوڑے کے سامنے روکنے میں کامیاب ہوا۔ گاڑی کے ٹائر چرچرانے کی آواز پر وہ گھوڑا اپنی دونوں ٹانگیں ڈر کے باعث اٹھا چکا تھا، اور پھر کیا ہوا یہ تو اس وقت بنا بتائے معلوم ہو چکا ہوگا۔ حمان کی گاڑی سے نکلنے سے پہلے ہی تھپ کر کے مٹی میں گرتی وہ نازک مگر انتہا کی تیکھی ایمل مٹی مٹی ہوئی، گرنے کے بعد اٹھنے کی ناممکن سی کوشش کرتی، منہ میں خاصے اول فول حرف چباتی، اس گھوری میں اپنے گھوڑے کے ساتھ ساتھ ہونک بن کر مدد کو ہاتھ بڑھاتے حمان کو بھی شامل کر گئی۔ تیرا بیڑا غرق ہو حب کے بچے، تڑوا دی نا میری نازک ہڈیاں، اور تم کیا تماشا لگا ہے، جاؤ کام کرو اپنا۔ ایمی کسی کی مدد لینے کو اپنی توہین سمجھتی ہے، جا رہے ہو یا کوئی پتھر اٹھا کے مارو۔ اف، شکل مہتاب اور گلاب کو مات دیتی ہوئی اور زبان اللہ معاف کرے نہایت ہی نازیبا۔ حمان تو مزید حیرت اور افسوس میں اپنا بڑھا ہاتھ واپس کیے اپنے رک جانے پر خود کو کوس رہا تھا، جو اس کی مدد کے رتی برابر بھی قابل نہ تھی۔ مین روڈ پر گھوڑا کون پاگل دوڑاتا ہے؟ اللہ نے اس کھوپڑی میں دماغ نامی ایک شے رکھی ہے، اسے استعمال بھی کر لینا چاہیے۔ نہایت ہی بد اخلاق ہو، ایک تو میں تمہاری مدد کر رہا ہوں، اوپر سے مجھے ہی اکڑ دکھا رہی ہو۔ حمان نے سخت نکتہ چینی اور برہمی سے اس لڑکھڑا کر مکمل جاگنگ ڈریس میں لپٹ کر بھی ہوش نوش تھی اس پاگل کو دیکھتے ہوئے کہا، اور اس سے پہلے کہ وہ مڑتا حمان کو اپنی بازو کسی گرفت میں آتی محسوس ہوئی اور وہ واقعی گراتی ہوئی شیرنی بن کر اٹھی اور حمان کو پکڑے ایک لمحے میں گھما کر ناک ٹیڑھا اور آنکھیں کھولے گھورنے لگی۔ ہو کون تم؟ کیا کوئی اسپائڈر مین ہو یا سپر مین جسے مدد کا فریضہ مل گیا؟ شکر کرو یہ بکواس کر کے یہاں سالم کھڑے ہو، ورنہ جو ایمی سے پنگا لیتا ہے وہ اپنی زندگی پر ماتم کرتا ہے، اور یہ سڑک تمہارے باپ کی نہیں ہے، لہٰذا اپنا راستہ ناپو، مجھے بھاشن مت دو۔ ایمل کا گھٹنے میں شدید درد کے باوجود یوں حمان کے سامنے زبان چلانا اسے بھی سخت غصہ دلا چکا تھا۔ پہلے تو اسے یہ اس لڑکی کا بازو چھونا ہی زہر لگا تھا جس پر حمان جیسا کول انسان تک تپ چکا تھا۔ اب جو یہ باپ پر گئی تھی اس کا جواب حمان پر قرض تھا۔ نہایت بد زبان اور جاہل ہو تم، کیا تمہیں کسی نے بات کرنے کی تمیز نہیں سکھائی؟ حمان اپنے امڑتے جلال پر بند باندھے ایمل کا تو پارا چڑھا گیا، اور وہ زخمی شیرنی لگتا تھا حمان سے پٹ کر ہی دم لینے والی تھی۔ میرے ہاتھوں مر مت جانا، جاؤ گم کرو اپنی شکل، ہر کوئی اٹھ کر مجھے تمیز سکھانے آ جاتا ہے۔ ایمل کی بڑھتی بد تہذیبی پر حمان نے خود پر ہر ممکنہ قابو کیا اور رخ گاڑی کی جانب موڑا۔
डरपोक बेचारा। खूब आज मैं तेरी फेंटी लगा दूंगी, तेरी वजह से ऐसे टके टके की राह चलते मास्टरों से पाला पड़ जाता है। पता नहीं क्या समझते हैं ऐसे फजूल और फारिग लोग कि शायद तमीज इन्हीं पर सारी की सारी उतरी है। एमल फैसल हो और बिना किसी तमाशे पर राजी हो जाए, ऐसा मुमकिन ही कब था। वो जो खुद को किसी बदतहजीबी से रोके हुए था, इस बात पर नाकाम सा होकर पलटा और अपने खूंखार आंखें उस घोड़े से बात करके खिसियानी हंसी हंसती एमल पर डाली और एक ही सेकंड में उस तक पहुंचा। फिर कुछ ऐसा हुआ कि चिरागों में रोशनी ना रही। हमान के जानदार हाथ की सुलगती छाप एन एमल के नाजुक सुर्ख गाल पर ठा करके लगी, जिसकी ना एमल को उम्मीद थी ना खुद हमान को। आज तक उसने खुद को कभी इस कदर बेकाबू नहीं पाया था जितना इस जरा सी मुलाकात ने उसे मजबूर कर दिया कि उसका हाथ उठ गया। गो टू हेल, औरत साथ पर धब्बा हो तुम, और डरपोक तो मैं जरा नहीं। आइंदा से किसी के साथ ऐसी टोन और नाकाबिले बर्दाश्त तर्ज गुफ्तगू अपनाने से पहले ये तमाचा याद कर लेना। हमान के लगे थप्पड़ ने तो एमल की समात सुन कर दी और वो पत्थर बनी उस आतिश फिशा को जाते देख रही थी, और उसका हाथ अपनी गाल से तब हटा जब गाड़ी स्टार्ट होने की आवाज ने एमल को होश की दुनिया में वापस ला पटका। उस मनहूस की इतनी हिम्मत कि उसने मुझे यानी एमल फैसल को थप्पड़ मारा। नहीं बचेगा तू, बहुत गलत लड़की से टक्कर ली तूने। यही थप्पड़ सूद समेत तेरे मुंह पर ना बरसाया तो मेरा नाम भी एमल फैसल लगारी नहीं। उस वक्त एमल की हालत ये थी कि वो हकारत से ही दुनिया को तहस नहस कर देती। अपने गाल को सहलाए वो उस सिमत खून आशाम निगाहों से देख रही थी। अब हुब की तरफ भी उसी नफरत से देख रही थी जो उसकी नाराजगी समझकर अपना चेहरा एमल के चेहरे से लगा रहा था। बहुत नाराज हूं तुझसे, ये टके का शख्स मुझे थप्पड़ मार के हुब, पर कोई नहीं, एमी अपना बदला लेगी, पर तेरी भी सजा है। अगला पूरा हफ्ता मैं तुझे देखूंगी भी नहीं। एमल उस बेजुबान से यूं खफा हुए उसकी रस्सी पकड़े लड़खड़ाकर चलने लगी जैसे वो उसकी बात समझ जाएगा, और ये नेचुरल था कि वाकई हुब ने अपनी गर्दन गिरा दी थी, जो खुद एमल की तवज्जो ना मिलने पर उदास था। एमल के अंदर जलने वाली ये आग आगे मजीद भड़कने को थी, क्योंकि अनकरीब उन दोनों का फिर से आमना सामना होने को था। मम्मी जान, मैं बहुत मिस कर रही हूँ हुमी को। कब जाएंगे हम पाकिस्तान? इस बार मुझे आली और हमी दोनों की शादी करवानी है। अरे अरे, अपना बस चले तो फाहिद की भी करवा दूं। उफ, मुझ नाजुक पर कितनी जिम्मेदारियां हैं ना। लगभग 9 साला हुरिया इस कदर नाजुकी से ड्रेसिंग पर अपने नन्हे नन्हे पांव पर उछलती पहुंचकर बोली कि अलमारी सेट करती हानिया भी उस आफत के इरादों पर हंसती। हुरिया वाकई अपने नाम जैसी खूबसूरत और अपनी उम्र से कहीं ज्यादा शरारती थी, और उसका अंदाजा सभी को था। अलमारी से कपड़े बेड पर रखती हानिया अब हंसी दबाए इस छुटकी आफत को हंसकर गुदगुदी किए उठाकर ड्रेसिंग पर बिठाए मुस्कुराई, जो मम्मी की गुदगुदी पर अपनी खी करती और प्यारी लगी। और तुम बहुत तेज हो गई हो। वैसे ये तो सच है कि अब आली के साथ हमी की भी शादी करवानी होगी, इससे पहले कि मेरा प्यारा भाई बुढ़ा हो जाए। और ये फाहिद को तो माफ रखो लड़की, वो अभी 3 साल का है। बस तुम्हारा स्कूल ऑफ होले तो हम इंशाल्लाह पाकिस्तान जाएंगे। हानिया ने तो गोया हूर के चेहरे पर अलग ही रोशनी फैला दी, और वो पुरजोश होकर लाड से मम्मा को लिपट गई थी। मोहतरमा ने अपने इकलौते चाचू और मामू दोनों को इस बार कैद बामुशक्कत की सजा देनी थी, और वो बहुत एक्साइटेड थी। जलाल बहरोज के 2 बेटे थे, बड़ा रेहान बहरोज और छोटा आलियान। आली वहीं इस्लामाबाद में डैड के साथ रहता था, और इत्तेफाक से मोहतरम हमान के अच्छे दोस्त होने के साथ साथ वो एक जिम टीचर था और अपना क्लब रन करता था। बड़े साहबजादे रेहान थे जो बीवी बच्चों के साथ अमेरिका शिफ्ट थे। हानिया हमान से 4 साल बड़ी थी, जबकि दोनों के वालिदैन हयात ना थे। आगे से हानिया और रेहान को अल्लाह ने 2 बच्चों से नवाजा था। हुरिया जो 1 नंबर की आफत, और छुटके फाहिद जो 1 नंबर से सीधे साधे और शरीफुल नफ्स थे। हूर की दोस्ती मामू से इंतहा की थी, जबकि आली की भी उस गुड़िया में जान थी। जब भी वो 6 माह बाद पाकिस्तान जाती थी तो खूब मस्तियां करके सबकी तन्हाई की बैंड बजा देती थी। यहाँ तक कि मोहतरम ने अलीम बाबा तक को अपना हम उम्र सा दोस्त बना रखा था। हमान को तो वो उसके निक नाम से बिल्कुल वैसे ही बुलाती थी जैसे हानिया कहती, और यही हिसाब मोहतरमा आली से रवा रखती थी। वो सब भी अपनी मसरूफ जिंदगियों से हूर के बायस निकलकर हंस लेते थे, वरना जिंदगी के झमेले उनको एक मशीन बना चुके थे। या हो मम्मी, मुझे हम ही ज्यादा याद आते हैं। इस बार उनको कहूंगी मुझे अपनी बेटी बना लें। आपको पता है उन्होंने मेरी बर्थडे पार्टी भी उधार कर रखी।
ہائے مما کتنا مزہ آئے گا جب علی اور حمید دلہا بنیں گے، میں تو خوب ناچوں گی، بتا رہی ہوں۔ ڈریسنگ پر بیٹھی جینس شرٹ اور اپنے کندھے تک آتے سنہری بالوں میں لپٹی وہ پری تو بہت زیادہ خوش لگ رہی تھی، اور ہانیہ اس کی اس خوشی پر ہنس کر اس کے گال کھینچنے کے بعد پھر سے کام پر لگ گئی۔ مگر حور نے تو اس بار کے ٹرپ کے لیے خوب سارے پلانز بنا رکھے تھے۔ حور شباہت میں حمان پر تھی، اس کی بھی ہمی ماموں کی طرح گرے آنکھیں اور گولڈن بال تھے جو ان دونوں کو سب سے پیارا اور ممتاز بناتے تھے۔ ناچ لینا میری ماں، جا کر فاہد کو دیکھو اٹھ گیا ہوگا، اسے فیڈر بنا دو، تب تک ماما یہ الماری سیٹ کر لیں۔ ہانیہ نے ہنوز مسکرا کر بیچاری نازک سی حور کو اتنی بڑی ذمہ داری سونپی، مگر اس وقت وہ خوش تھی، لہٰذا پوری فرما برداری سے چھلانگیں مار کر اترتے ہی کمرے سے بھاگ کر ہانیہ کو بھی تبسم میں مبتلا کر گئی۔ لعنت اس بدبخت پر، سارا فیس لال ہو گیا، جلاد کہیں کا، اللہ تمہارے ہاتھ پر قہر اتارے۔ گھوڑے کو خان بابا کے پاس استبل میں سونپ کر وہ حسب معمول کھڑکی سے اپنے کمرے میں گھسی اور گھستے ہی نظر اپنے ایک سرخ ہوتے گال پر گئی تو دل ہی دل میں اسے بددعاؤں کی سوغاتیں نظر کی۔ ہاتھ سے ہلانے سے اب اس کو ہلکا سا درد بھی ہوا، تبھی آہ نکلی۔ اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتی دروازہ کھول کر آتی مانیہ کا جلالی موڈ ایمل کو مزید بیزار کر گیا۔ مانیہ جو اس وقت ایمل کی کلاس لینے آئی تھی، اس کا ایک سرخ گال دیکھ کر سارا غصہ بھلائے اس کی سمت فکر مندی سے لپکی، مگر قریب آنے تک ان کی نگاہیں خاصی سخت ہوئیں۔ یہ گال پہ کیا ہوا ہے اور تم کب یہ چوروں کی طرح گھر سے نکلنا اور گھر کے اندر آنا چھوڑو گی؟ عصمت بوا کے ساتھ ایسی بے رحمی کیوں کی؟ اور یہ وید کے پروفیسر نے تم کون سے بدلے لے رہی ہو؟ ٹیل می ایمل، ورنہ بتا رہی ہوں آج سچ مچ میرا ہاتھ اٹھ جانا ہے، بہت ہو گیا۔ مانیہ کا فشار خون بحال ہو گیا، پر وہ اس پر اچٹتی نگاہیں ہنوز مرکوز کے ایک ہی سانس میں کئی سوال کر چکی تھی۔ ایمل نے منہ پر دنیا جہان کی معصومیت سجا کر اپنی آنکھیں اٹھا کر مما کی استفہامیہ نگاہوں کی جانب بے چارگی سے دیکھا اور آنکھوں میں تھوڑی مصنوعی اداسی جمع کرنے میں کامیاب ہوئی۔ آپ سب کے ان سوالوں نے ایک دن میری روح کوچ کروا دینی ہے، قسم سے حد ہوتی ہے مما، مجھ معصوم سے اتنے سوال اور وہ بھی اتنے غصے سے۔ آج تک آپ اور بابا نے اس کے علاوہ کیا ہی کیا ہے؟ میری پیشیاں، میری بے عزتی، مجھے تمیز سکھانے کا جنون، بہت ہو گیا۔ ذرا جو اس لڑکی کو افسوس یا شرمندگی ہوئی ہو، الٹا ہمیشہ کی طرح وہ اپنی ایموشنل پھول سی مما کو جذباتی کرنے میں کامیاب تھی، اور وہ ہمیشہ یہی کر کے بچا کرتی تھی۔ تمہیں ذرا بھی شرم نہیں آئی اس بزرگ عورت پر ایسی درندہ صفت بے رحمی کرتے ہوئے؟ ان کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، خدا کا نام ہے ایمی، یہ میرے بندے ہاتھ دیکھ لو اور یہ سب ختم کرو۔ کیوں ہماری بنی بنائی عزت کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑی ہو؟ تم یہ سب کر کے اپنی مما اور پاپا کا کوئی نام روشن نہیں کر رہی۔ تمہارے بابا آج بہت پریشان تھے، میری جان ہم تھک چکے ہیں، ہم پر رحم کرو۔ مانیہ کو جذباتی کر کے ایمل اب لاپرواہی سے یہ مختصر تقریر سن کر منہ بسورے مڑ کر پھر سے آئینے کی سمت متوجہ تھی، جو اس بات کا اشارہ تھا کہ وہ بات کرنے میں ذرا بھی انٹرسٹڈ نہیں۔ جو مجھے تنگ کرے گا ایمل اس کا جینا حرام کرے گی۔ وہ عظمت بوا بس نام کی عظمت خاتون ہے۔ کتنی بار اس منحوس نے میری شکایت جلال انکل یعنی پرنسپل کو لگائی۔ میں اور شانے جہاں جاتے وہ منہ اٹھا کے آ جاتی تھی کہ یہاں آنا الاؤڈ نہیں ہے، تو میں نے بھی اس کو چھوٹی سی سزا دی ہے۔ باقی وہ موٹے ہاتھی پروفیسر میری ایک غلط اسائنمنٹ پر مجھے کلاس سے نکالا، مجھ سے سوری کروایا، میرے گلے میں پورے 3 بیگ ڈلوا کر کلاس کے اینڈ پہ بھیجا، تو میں نے بھی اس کا نمبر شادی.com والی ویب سائٹ پر دے دیا اور اس کی بیوی کا نمبر بھی حاصل کر کے اس پر سر کی کچھ فوٹو شاپ سی تصویریں بھی بھیج دیں۔ میں بہت معصوم ہوں مما، صرف اسے سزا دیتی ہوں جو مجھے تنگ کرے۔ مانیہ کو تو کپ کپی تاری ہو گئی، یہ سننے سے ان کو لگا ان کا دل ہول اٹھا ہے اور وہ اس اولاد پر صرف ماتم کرتی دل برداشتہ سی کمرے سے نکل گئی، جبکہ ایمل جو یہ کارنامے سنا کر کسی ملکہ کی طرح اکڑ کر اترا رہی تھی، اب پھر سے شدید برہمی سے اپنے گال پر ڈریسنگ سے اٹھایا موئسچرائزر لگانے لگی، اپنے بدلے کو مزید مستحکم کرتی یونیورسٹی کے لیے ریڈی ہونے اندر بڑھ گئی، کیونکہ ابھی اس نے اپنے کرائم پارٹنر شانزے کے ساتھ مل کر بدلے کا لائحہ عمل سر انجام دینا تھا، کیونکہ جہاں ایمل سوا سیر تھی وہاں ایک اور مخلوق بھی تھی جو سیر تو کہی جا سکتی تھی بلا شبہ۔ اپنے غصے اور عتاب کو وہ یونی پہنچنے تک جذب تو کر چکا تھا، مگر اب اسے اپنے ہاتھ اٹھانے پر شدید ناگواری بھی محسوس ہو رہی تھی۔ جو بھی تھا اسے اپنا یہ فعل اب متاثر کر رہا تھا۔ پی ایم نے حمان کو سیدھا جلال کے آفس میں لے جا کر بٹھایا اور خود چائے اور کچھ لوازمات رکھنے کے بعد سر کے 5 منٹ بعد آنے کا بتا کر باہر نکل گیا۔ حمان نے سرسری سا جائزہ لیے چائے کا کپ اٹھایا اور ریلیکس ہو کر بیٹھ گیا۔
آج تک اس نے ایسی لڑکی نہیں دیکھی تھی. حمان تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ وہ اس قدر تحمل مزاج ہو کر بھی ایسا کچھ کر سکتا ہے. یہ شاید اس کی نرم طبیعت تھی جس پر آج کا یہ واقعہ بوجھ ڈال چکا تھا. کب جلال صاحب آفس داخل ہو کر سامنے براجمان ہوئے حمان کو علم نہ ہو سکا. وہ بھی حمان کو اتنی گہری سوچ میں گہرائی سے غرق دیکھ کر زیر لب مسکان دبا کر ذرا آہٹ کر کے اسے اس کے خیالات سے باہر لا چکے تھے. وہ بھی اپنی غیر دماغی پر حیرت زدہ ہوا مگر جلد ہی نارمل ہوا. تھینک یو حمان، تم میری ایک ریکویسٹ پر آئے. مجھے پوری امید تھی کہ اس مشکل وقت میں کم از کم تم مجھے نا امید نہیں کرو گے. بنا کسی تمہید کے جلال صاحب نے اپنی سحر انگیز طرز گفتگو شروع کی جس پر حمان اب چائے کا کپ رکھ کر سنجیدگی سے ان کی دی فائل پکڑ رہا تھا جس میں جوائننگ کی ساری انفو اور اس کا اپائنٹمنٹ لیٹر موجود تھا. جلال خود بلا شبہ ایک ویل مینرڈ اور وجیز سراپا تھے پر حمان افندی کی منفرد شخصیت کا بول ہر حسین پر بھاری تھا. اوپر سے جناب جب دل میں برہم ہوتے تو ماتھے اور ناک پر خود ہی غضبناک سا کھچاؤ آ کر مزید آفت ناک بنا دیتا تھا. انکل آپ بار بار شکریہ کہہ کے مجھے شرمندہ مت کریں. انشاءاللہ میں اپنی پوری توجہ دینے کی کوشش کروں گا. مگر اس سے پہلے کیا میں جان سکتا ہوں کہ یہ پچھلے 3 پروفیسرز نے ریزائن کیوں دیا؟ کیا کوئی سیریس ایشو ہے؟ ہمارے اس فائل پر پچھلا ریکارڈ دیکھ کر خاصا مشکوک اور حیران ہوا اور اس کے اس استفسار پر جلال احمد کے چہرے پر کئی بے بس رنگ آئے اور معدوم ہو گئے. کیا بتاؤں حمان کہ میں کس مشکل میں پھنس چکا ہوں. ایک اسٹوڈنٹ ہے بلکہ یوں کہو افلاطون ہے جس نے ہم سب کی ناک میں دم کر رکھا ہے اور ساتھ اپنے دوست کو بھی ملا کر مزید کامیاب ٹھہرتی ہے. یہ تینوں بھی اس کی وجہ سے اتنی اچھی جاب سے ریزائن دے گئے ہیں اور ستم کی حد یہ ہے کہ وہ آفت میرے بہت اچھے دوست کی بیٹی ہے جس کے باعث میں اسے یونی سے نکال بھی نہیں سکتا. آلریڈی وہ یہاں کی ٹاپ یونی سے محض اپنی شرارتوں اور حرکتوں کے باعث نکالی جا چکی ہے. ایک طرف میرے سب سے اچھے دوست کی عزت ہے تو دوسری سمت میرا اور اس یونی کا کیریئر ہے. اب تم بتاؤ کہ آخر میں اس صورتحال میں اور کتنا پیسوں. تم واحد امید ہو میری اور شاید فیصل کی بھی. جلال صاحب کی یہ ساری باتیں حمان کو واقعی دھچکا لگا چکی تھیں. یعنی اسے سیدھا سیدھا ایک توپ کے دہانے لا کھڑا کیا گیا تھا. یہ آفت جس کا ذکر وہ عالی اور جلال صاحب سے پچھلے 2 سال میں بارہا سن چکا تھا اسے یوں ہی صبح کی جنگلی لڑکی سے ملتا جلتا لگا. چونکہ جلال عالی اور فیصل کی فیملی کئی بار مل چکے تھے البتہ جان پہچان موجود تھی مگر ایمل ایک ایسی مخلوق تھی جو فیملی گیٹ ٹوگیدر سے بھی 10 فٹ دور رہتی تھی. لاکھ ناپسندیدگی سہی پر حمان کا مزاج ایسا نہ تھا کہ وہ کسی کی درخواست کو رد کر دیتا مگر اب جو کچھ جلال بتا رہے تھے وہ واقعی حمان کو شدید متذبذب کر چکا تھا. او آئی سی، یہ تو اس کے ساتھ ساتھ ہر دوسرے میتھ اسٹوڈنٹ کا نقصان ہے انکل. سوری ٹو سے مگر ایسے نمونوں کی یہاں کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے. آپ کو اپنے دوست سے بات کرنی چاہیے. مجھے نہیں لگتا کہ محض ایک چھوٹی سی مجبوری کے باعث آپ کو کئی ہزار اسٹوڈنٹس کے فیوچر کو رسک میں ڈالنا چاہیے. خیر میں اپنی کوشش کرتا ہوں لیکن اگر مجھے بھی ناکامی ملی تو آپ کو یقیناً کوئی سخت قدم اٹھانا ہوگا. حمان کی بات تلخ ضرور تھی مگر جلال جانتے تھے یہ ایک دم سچ ہے. مگر وہ بھی ایک طرح مجبور ہو چکے تھے. حمان کی بات جلال نے تحمل سے سنی اور وہ حمان کی آخری کوشش پر تھوڑے ریلیکس تھے. کہیں نہ کہیں انہیں حمان کی قابلیت پر بے حد بھروسہ تھا مگر یہاں بات ایمل جیسی سرپھری کی تھی لہٰذا آثار تو تباہی کے تھے. ٹھیک ہے مجھے یقین ہے تم ناکام نہیں ہوگے. دوسرا میں نے فیصل کو بھی کہا ہے کہ اسے سمجھائے. خوش رہو حمان، تم نے میری ٹینشن آدھی کر دی ہے. کل سے ہی تم جوائن کر لو. میں نہیں چاہتا کہ مزید ایک دن بھی ضائع ہو. جلال کا ذہنی بوجھ تو بلا شبہ کم ہوا تھا مگر حمان کا سر ضرور گھوم گیا تھا. واپس گاڑی تک کا سفر اس نے سنجیدگی سے طے کیا اور ابھی اس کا ارادہ آلیان کی طرف جانے کا تھا اور وہاں سے اپنے اسکول. لہٰذا وہ فوری گاڑی سٹارٹ کیے آلی کے کلب کی سمت روانہ ہوا. کوئی 20 منٹ کی ڈرائیو پر ایک عالی شان سی عمارت کے پورچ میں حمان کی گاڑی رکی اور وہ گاڑی لاک کرتا باہر نکل کر راہداری کی سمت لپکا. عالی نہ صرف ایک جم آنر تھا بلکہ وہ فٹنس کوچ بھی تھا. پاکستان کی جونیئر کرکٹ ٹیم کے کئی لڑکے بھی اس کے اسٹوڈنٹ تھے اور وہ کافی کلب کے کرکٹرز کو بھی ٹیچ کرتا تھا. محترم نے گلاس ڈور کے پاس سینے پر ہاتھ باندھ کر کھڑے حمان کو دیکھتے ہی اپنی جاری کلاس روک کر اپنے مینیجر کو اشارہ کیا اور وہیں سے اپنی شرٹ تبدیل کیے باہر نکلا جہاں اس سے بڑا ساحر مسکان کے سنگ اپنے کثرتی شہزادے کو دیکھ رہا تھا. دونوں کی دوستی بلا شبہ بہت گہری تھی مگر دونوں ہی مصروف ترین اشخاص تھے لہٰذا سنجیدگی کا عنصر جہاں حمان میں کوٹ کوٹ کر بھرا تھا وہیں تھوڑی حصے مزاح کی جراثیم عالی میں بھی پائے جاتے تھے. عالی ایک 29 سالہ لڑکا
पढ़ा लिखा कामयाब इंसान। कद में वो हमान जितना दराज था, मगर मोहतरम की कसरती वजूद की सख्ती उसे हमान से ज्यादा मजबूत दिखाती थी। क्लीन शेव किए हुए अपनी मुस्कुराती आंखें लिए वो बेचारे हमान को हर बार ऐसे ही जालिमाना भींचता था जैसे इस वक्त। वो दोनों ही अब चलते हुए लिविंग रूम की सिमत आ चुके थे, जहां आली ने मुलाजिम को खाने पीने के लिए कुछ लाने को कहा और खुद 2 कोल्ड ड्रिंक्स निकाल कर फ्रीज सोफे पर विराजमान हुए हमान तक पहुंचा, जो खासा संजीदा होकर किसी अनहोनी वारदात की तर्जुमानी कर रहा था। ले, क्या हो गया मेरे शहजादे? लगता है तोप के दहाने पर मुकर्ररी हो गई तेरी। बैठते ही आली के मुंह से ऐसी शरारती बात सुनकर हमाम ने वाकई खासा मासूम अनजान सा तासुर दिया था। बैठते ही आली के मुंह से ऐसी शरारती बात सुनकर हमान ने वाकई खासा मासूम अनजान सा तासुर दिया, जो हैरानगी और बरहमी के मिले जुले तासुरात से मुज़य्यन था। मतलब ये तेरा कारनामा है? यार, क्या जरूरत थी मेरा नाम देने की? बहुत कमीना है तू। हमान की दुखती रग छेड़कर आली ने खासा पुरलुत्फ कहकहा लगाया, जिस पर हमान ने एक जानदार मुक्का उसके कंधे पर रसीद किया। क्योंकि अब्बा जान को एक गारंटी शुदा प्रोफेसर चाहिए था। वैसे यार, अल्लाह माफ करे, वो चुड़ैल तो एलियन है पूरी कसम से। उसे सुधार दे, हम तेरे मुरीद हो जाएंगे। दरअसल फैसल अंकल भी इस सिचुएशन से बहुत अपसेट हैं और बाबा अलग टेंस। तो उन्होंने ही तेरा नाम लिया तो मैंने भी कह दिया कि जी, अब वही है आपका कुल जहान। हल्की फुल्की नाराज सी महबूबा का जानदार मुक्का खाकर आली ने भी शराफत से सारी दास्तान गोश गुजार की, जिस पर अब हमान भी थोड़ा कायल लगा था। अब क्या हो सकता है, और ऑप्शन नहीं। चल मुझे कुछ खिला अच्छा सा। हमान की उस मान जाने की अदा पर आलिया लुट गया। दोनों ही अब हंस दिए थे। आली ने भी सीना पर हाथ रखकर ताबेदारी की और अपने जिगर के लिए फौरन से पहले रईसाना से खाने का बंदोबस्त करवाया। वैसे उस एमी की बच्ची ने मेरी मासूम सी क्रश को भी अपने जैसा एलियन बना रखा है यार। असल टेंशन मुझे ये थी, क्या बनेगा मेरा अगर मेरी वो भी उस जैसी चुड़ैल बन गई। खाने का कहकर वो वापस मुड़ा तो आली ने मुंह पर दुनिया जहान की अफसुर्दगी सजाए अपना मसला बयान किया, मगर हमान को और कुछ तो याद ना रहा। बस ये नाम उसके दिमाग में हथौड़े की तरह बजा। सुबह की मुलाकात का सारा मंजर हमान की आंखों में लहरा गया और उसे वाकई होल से उठे। ये नाम तो उस नाम से खासा मिलता था। एक के बाद दीगरे सारी बातें फिल्म की मानिंद हमान के दिमाग में गर्दिश करने लगी। यानी 2 साल से वो जिसके गायबाना किस्से आली की जुबान से सुना करता था, वो लड़की और सुबह हमान से थप्पड़ खाने वाली लड़की और यूनी की जंगली तोप, ये तीनों एक हैं। हमान साहब तो शदीद सदमे में गर्क दिखाई दिए थे। आली बेचारा तो अपने मसले को बयान करके भी नाकाम रहा, क्योंकि मिस्टर हमान साहब तो लगता था पता नहीं किन सोचों में परवाज कर चुके हैं। दूर से ही आती डॉन नुमा एमल को देखकर किसी उस जैसी परी पेकर और नाजनीन ने हाथ हिलाया, मगर मुकाबिल ऐसा सड़ा मुंह पाकर शानजे को हकीकी सदमा पहुंचा। हल्की भूरी आंखों वाली प्यारी सी ये लड़की न सिर्फ एमल मोहतरमा के हर कारनामे की चश्मदीद गवाह थी, बल्कि हर उल्टा मशवरा भी शानजे का होता था। ये अलग बात थी कि उस पर अमल दरामद ये मिस मिर्च करती, जिसे तो न दुनिया का खौफ था, न किसी सो कॉल्ड जमाने का। एमल जीन्स और मस्टर्ड टॉप में हसीना, जबकि शान व्हाइट टी शर्ट और रेनबो स्कर्ट में गले में लिया स्कार्फ पहने अपने बालों को खोलकर लहरा रही थी। अलबत्ता एमल ने भी आज अपनी नागन छोटी जुल्फें खोलकर घटाक की तरह फैला रखी थी। एक तो दोनों पटाखा, ऊपर से ऐसी जालिम के पास हर कोई दंग रह जाता। ये अलग बात कि दोनों ही एक दूसरे के सिवा किसी को लिफ्ट ना कराती थी। दोनों ही अंदर यूनी के मेन हाल में इंटर हो चुकी थी, मगर शानजे के पेट में अब इस नाकाबिले यकीन हमसायों की खामोशी से बल पड़ चुके थे। मत पूछना कि क्या हुआ शाने, आज मैं सख्त जलाल में हूँ। शानजे ने अपनी बड़ी बड़ी आंखों को मजीद 200 के एंगल से बाहर निकालकर एक ही झटके से एमल का सूजा मुंह देखने को उसका बाजू पकड़कर रूबरू किया, तो उसे बिना कुछ कहे मोहतरमा का हल्का सुर्ख गाल दिखाई दिया और एक लम्हा लगा जब शानजे थी और उसकी बेलगाम हंसी। एमल ने सख्त घूरकर उस पतीसी वाली को देखा जो किस ठिठाई से हंस रही थी। दिल के अरमान आंसुओं में बह से गए। टेल मी, किस माई के लाल ने अपनी मौत को ललकारा है? उफ, मैं वारी, मैं सदके, मैं कुर्बान। बता ना, ये तेरे गाल पर किसने जुल्म तोड़ा? इधर आ जाना। शानजे ने अब की बार अपनी बतीसी रोक कर उसे वहीं
सीढ़ियों की सिमत जाती राहदारी के पास लगे बेंच पर बिठाया और खुद भी साथ लगकर बैठे एमल की गाल से हथेली मिलाए बोली, जिस पर एमल ने भी सब कुछ साफ साफ बता दिया। तकरीबन कितने ही लम्हे शानज़े का मुंह खुला का खुला रह गया और वो उस बहादुर जंगजू की हिम्मत पर वर्ताए हैरत में थी, जिसने अपनी तो क्या अपनी नस्लों तक को दुश्मनी में घुसा डाला था। एक बार वो मेरे सामने आ जाए, कसम खाती हूँ वैसा ही थप्पड़ उसके मुंह पर मारूंगी। देखना शाने कितना जालिम थप्पड़ मारा उसने। आज तक मम्मा बाबा तक ने मुझे टच करने की कोशिश नहीं की और वो, पहले तो मुझे बहुत गुस्सा था, अब दिल में आग लगी है कि कब वो दोबारा मुझे मिले और मैं अपना बदला लूं। एमल का यूं दुखी होना शानज़े कैसे बर्दाश्त करती, आखिर वो दोनों एक दूसरे की शेरनियां थी। बस इमोशनल होने की जरूरत नहीं, तेरा बदला समझ शाने का बदला। खबरदार जो तूने दुखी होने की कोशिश भी की, देख लेंगे उसे भी, आखिर अपना भी कोई लेवल है। जालिम इंसान, चल दफा कर उसे। आज मैथ की क्लास के बदले शाने तुझे बेहतरीन सा ब्रेकफास्ट करवाएगी। चल मेरी शेरनी वापस आ जा अपनी टोन में। उठ। शानज़े की दी ठोक कर यह तसल्ली तो एमल के चेहरे पर सच्ची स्माइल ला चुकी थी। ये दोनों ही एक दूसरे की हिम्मत थी। जहां शानज़े कमजोर होती वहां उसकी ताकत एमल बनती थी और ये जो दूसरी मोहतरमा थी, खैर से प्यारे आलियान की छुपी सी मोहब्बत भी थी। ये तब की बात थी जब 4 साल पहले स्टूडेंट वेलकम सेरेमनी पर आलिया ने स्पेशल बाबा के कहने पर यहाँ शिरकत की थी और तभी उसने इस प्यारी सी एमी की बेस्टी शानज़े को होस्टिंग करते देखा था। अलबत्ता वो एमल से उसका जिक्र बारहा सुन चुका था, मगर दीदारे खास 4 साल पहले पहली बार हुआ था। दिल का क्या करेंगे, इसके तौर तो सबसे अलग थे। तब से वो अपने हसीन दिल में शानज़े को बसाए हुए था। शानज़े भी एमल की तरह इकलौती औलाद थी। ममा हयात ना थी, अलबत्ता बाबा चौधरी अकमल एक रेस्टोरेंट के मालिक थे और एमल से उसकी दोस्ती तो बचपन से थी, क्योंकि घर साथ थे। स्कूल से कॉलेज तक वो साथ थी, मगर फिर यूनी तक आकर दोनों अलग हो गई, बल्कि अलग कर दी गई, क्योंकि खतरा था कहीं ये पटाखे मिलकर एटम बम ही ना ईजाद कर दें। एक वजह यह थी कि एमल का मेरिट पर दाखिला हो गया था और फिर उस आफत ने भी कसम खा ली थी तब तक यूनी में धमाले मचाएगी जब तक वो शानज़े के साथ ना पहुंच जाए। फैसल और अकमल की शानज़े और एमल को अलग करने की कोशिश धरी की धरी रह गई और एडमिशन के कुछ माह बाद ही एमल मोहतरमा निकाली गई और फाइनली शानज़े के साथ पहुंच चुकी थी। यहाँ आकर तो एमल ने खासी तहजीब दिखाई थी, जिसकी वजह यह भी थी कि अब वो निकाले जाना अफोर्ड भी नहीं कर सकती थी। लेकिन इसके बावजूद कुछ ऐसे वाकयात हुए कि एमल को अपना असल रूप दिखाना ही पड़ा। बेजा लाड और प्यार ने उसे बिलाशुबा खुदसर और बदतमीज बना दिया था, मगर इस सब के बावजूद वो आम लड़कियों की तरह हसास थी। अलबत्ता शानज़े गो एमल से ज्यादा शरारती थी, मगर वो उसकी बैक पर रहती थी, जिसकी एक वजह उसका पढ़ाई में नॉर्मल होना और यूनी से निकल जाने के बड़े नुकसान को ना अफोर्ड करना था। मगर जब जब ये दोनों इकट्ठी होती थी, कोई ना कोई वबाल जरूर मचता था। ये रही तुम्हारी कॉफी, जल्दी आ गए हो, कहो तो खाना लगा दूं। निसार होती शफकत के संग अलीम बाबा ने बेड पर कुछ फाइल्स बखेर कर लैपटॉप खोले पूरे इन्हमाक से काम करते हमान को मतवज्जा किया, जो व्हाइट शर्ट और ब्लैक ट्राउजर में अब घर के नॉर्मल हुलिये में आ चुका था। अलीम बाबा और उसका साथ तो बचपन से था। वालिदैन की वफात के बाद उसे और हानियों को हिफाजत देने वाले अलीम बाबा ही थे, तभी वो आज तक हमान की तन्हाई का एक लाजमी हिस्सा थे। मैथमेटिक्स गोल्ड मेडलिस्ट हमान अफंदी इस दुनिया में कितना भी कामयाब क्यों ना हो चुका था, मगर उसके दिल में अलीम बाबा का मुकाम बिल्कुल अपने बाबा की मानिंद था। हानिया की शादी के बाद तो वैसे भी हमान की तन्हाई को कम करने में उनका एक बड़ा हिस्सा था, और वो भी आज तक अपनी जिंदगी उन दो पर ही वार कर मुतमईन थे। आज उसे थोड़ा काम था जिसे मुकम्मल करना था, लिहाजा वो दिन तक वापस आ गया था। खाना तो वो आली के साथ ही खा चुका था, लिहाजा उस वक्त तो उसे स्ट्रॉन्ग सी काफी के सिवा किसी चीज की तलब ना थी। नहीं अलीम बाबा, ऐसा करें आप खा ले, मैंने आली के साथ काफी कुछ खा लिया था। हमान ने लहजे में वैसे ही मिठास भरकर अपनाइयत से कहा, जिस पर अलीम बाबा मुस्कुराकर चले गए और हमान फिर से अपने काम में लग गया। कुछ ही देर गुजरी थी कि हमान का साइड टेबल पर बड़ा फोन रिंग किया और हमान की निगाहें फोन पर जाते ही मुस्कुरा उठी। आखिरकार जितना वो होर के लिए अहम था, उतनी वो दादी अम्मा उसे प्यारी थी। मेरा बच्चा कैसा है? वो जो मोहतरमा होमवर्क करते करते यूं ही हमी को काल मिलाई लेटी हुई दांत निकाल रही थी, इस प्यार पर अपनी मासूम सी मोहब्बत के संग अपने टैब पर प्यार दिए खुद तो हंसी ही, साथ हैंडसम से मामू को भी रश्क ज़दा तबस्सम दे गई थी। बहुत उदास हमी, मैं आपको बहुत मिस कर रही हूँ। आपको पता है आज ही मैं मम्मा से कह रही थी कि हम पार्क कब जाएंगे, आप मुझसे मिल जाए ना।
उस परी का ये कहते हुए प्यारा सा चेहरा मुरझा सा गया था, और ये तो वो भी जानता था कि उसकी तन्हाई ज़्यादा जिंदगी में ये जो चंद खनकते सिक्के थे अपने थे, ये उसकी जिंदगी थे। खासकर ये हद से ज्यादा हसास सी होत जिसे इस दुनिया में सबसे ज्यादा हम ही से प्यार था। मेरी जान, मैं तो मिस अपनी प्रिंसिपल मेरी जान मिस, तो मैं भी अपनी प्रिंसेस को कर रहा हूँ, मगर तुम्हें पता है ना यहाँ मुझे कितने सारे काम हैं। कल तो मुझे मजीद जिम्मेदारी मिल गई है। मैं खुद चाहता हूँ तुम मेरे पास आ जाओ, लेकिन मजबूरी है कि तुम्हारा वहाँ स्कूल है और मेरा यहाँ। हवान के लहजे में भी दुनिया जहान की नरमी समा गई, और आखिरी बात चूंकि उसने होर का बुझा चेहरा बहाल करने को कही थी, लिहाजा बहुत कामयाब ठहरी थी। मेरे काके से हमी, ओके फाइन, बस 1 वीक बाद मेरे एग्जाम्स हैं और उनके बाद स्कूल खत्म ऑफ, फिर मैंने एक दिन भी नहीं लगाना और एंट्री मार देनी। होर अपने हम उम्र बच्चों से कहीं ज्यादा शार्प और चुलबुली थी। दूसरा, वो जहां जाती थी बस छा जाती थी, उसे सबका फेवरेट रहना पसंद था। खासकर हमान के मामले में वो बहुत टची थी। हमान भी उस शरीर अफलातून की मंसूबाबंदी पर मुस्कुरा दिया। डन डरा डन, तुम तो इस घर की रौनक हो। मैं और एली हमेशा तुम्हारा इंतजार करते हैं, क्योंकि होर तो हम ही की बेटी है, हानिया और रेहान की नहीं। हमान भी उसके साथ सबसे ज्यादा फ्री और रिलैक्स रहता था। उसे इल्म था कि होर एक ऐसी बच्ची है जो अटेंशन पाकर ही इतनी कॉन्फिडेंट है, और कुछ और भी था जिसकी वजह से हमान उसे अपने इस कदर अजीज जानता था। याहू, आई लव यू सो मच हमी, और मैं भी आपसे इस दुनिया के सब लोगों से ज्यादा प्यार करती हूँ। फादी, मम्मी और बाबा से भी ज्यादा, आली और दादो से भी ज्यादा। जिस मासूमियत से वह अपने नन्हे जज्बात हमी को देती थी, उसे अपनी जिंदगी का खालीपन कम महसूस होता था। आई लव यू टू। चलो अब अपना होमवर्क करो और उन तीनों को हमी का प्यार देना। टेक केयर। हमान ने मुस्कुराकर शफकत अपनाते हुए कहा, और वो भी हमी से बात करके खिल चुकी थी, लिहाजा फर्माबरदारी से सर हिलाए काल बंद करते ही अपने होमवर्क में मसरूफ हुई। अलबत्ता हमान के चेहरे पर यकलगती एक संजीदगी सी तारी हो चुकी थी। मेरी बेरंग जिंदगी की इकलौती बहार तुम हो होर, या अल्लाह मेरी इस परी की यह मुस्कान हमेशा सलामत रखना। संजीदगी ने दुआ का रंग ओढ़कर किसी पुराने वक्त की तनाबें खींच डाली थी। यूं ही कोई मोहब्बत से बेजार नहीं हो जाता, कोई हादसा या सानिया जरूर उसे इस राह से हटाने का मौजिब बनता है। हमान मजीद इन थकनजदा ख्यालात को सोचना नहीं चाहता था, तभी अपने ख्यालात झटक कर अपने काम पर फोकस कर चुका था। मैंने आप सबको इसलिए रुकने का कहा था क्योंकि मुझे एक जरूरी अनाउंसमेंट करनी थी। शानजे और एमल, आप दोनों इन सबके जाने के बाद भी यहीं रुकिएगा। क्लासरूम में मौजूद लगभग 50 स्टूडेंट्स थे जो इस वक्त प्रिंसिपल साहब के दबंग से अंदाजे पर हमातन गोश हो चुके थे। अलबत्ता शानजे और एमल को जरूर कहीं दूर खतरे की घंटी बजती सुनाई दी थी। शानजे और एमल ने एक दूसरे की सिमत हैरत से देखा, और फिर जलाल साहब के खतरनाक तेवरों पर नजर पड़ते ही सारा मामला क्लियर हुआ, यानी नए प्रोफेसर का इंतजाम हो चुका था, और ये बिना बताए ही शानजे और एमल का हलक कड़वा करने वाली जहरीली बात थी। कल से आपको एक नए मैथ प्रोफेसर ज्वाइन करेंगे, मिस्टर हमान अफंदी। मुझे उम्मीद है आप सब उनके साथ कोऑपरेट करेंगे, क्योंकि ये आप सभी का लास्ट सेमेस्टर है। मुझे अब कोई कोताही नहीं चाहिए। जलाल बहरोज ने अपनी बात मुकम्मल करके क्लास को जाने का इशारा किया और उन दो मुंह बसोड़कर खड़ी आफतों पर उचटती निगाहें मरकूज की। इट्स लास्ट वार्निंग फॉर यू बोथ ऑफ यू, स्पेशली एमी, तुम्हारे लिए। इतने शॉर्ट नोटिस पर कोई भी आने को तैयार ना था। बराए मेहरबानी अपनी और मेरी मजीद रुसवाई करने से गुरेज करना तुम दोनों, वरना अब की बार ना सिर्फ मैं तुम दोनों को इस यूनी से निकालूंगा, बल्कि तुम दोनों की ये डिग्रियां भी जाया होंगी। अपने माँ बाप की थोड़ी इज्जत कायम रखो। उम्मीद है तुम दोनों मुझे या मिस्टर हमान को कोई शिकायत का मौका नहीं दोगी। याद रखना, ये आखिरी वार्निंग है। जलाल साहब का नाराज सा खफा अंदाज फितरी था, और उन दोनों की तो जूती को भी परवाह न थी कि कौन क्या वार्निंग दे रहा है। शानजे ने भरपूर सर हिलाकर यकीन दहानी करवाई, मगर बबल चबाकर लापरवाही का नमूना बनी एमल को देखकर जलाल साहब का हकीकत जलाल सुलग उठा, और वह सख्त दिल बर्दाश्ता से कमरे से निकल गए। मेरा बस चले तो इस मैथ बनाने वाले को एक बार फिर मार आऊं, अजाब फिर नाजिल हो रहा है। उफ। प्रिंसिपल के निकलते ही एमल ने सख्त तिल मिलाते हुए पास पड़ी चेयर को किक मारकर चिल्लाकर कहा, जिस पर शानजे का मुंह भी उसी हिसाब से सूझा। एमल तो फिर भी अच्छी भली लायक फायक थी, मगर शानजे को वाकई मैथ से हकीकी दुख था।
पर दोनों ही MSc में अपने अब्बाओं की वजह से फंसी थी, लिहाजा कुड़ ही सकती थी। चल खैर है, देख लेंगे उस फन्ने खान को भी। वैसे यार नाम तो बड़ा हीरो वाला है, चल कोई तो हीरो टाइप प्रोफेसर आएगा, वरना पिछले 3 आदत तोंद वाले प्रोफेसरों को तो देख कर ही होल उठते थे। अगर बंदा डैशिंग हुआ तो आपा गुजारा कर ही लेंगे। वो क्या है कि हर अलग कैटेगरी को सताने का मजा भी अलग होता है मेरी जान। शानज़ तो हर हालत में कूल ही थी और अब तो हल्की सी शरीर हंसी इमल के सड़े चेहरे पर भी आकर हर सिमत में हकार फैला गई। बड़ी पहुंची शह है तू, चल यार चलते हैं। अभी तो घर जाके फैसल लगारी साहब के आगे पेशी भी देनी है मुझ मासूम को। वैसे भी यूनी का टाइम ऑफ हो चुका था, लिहाजा वो दोनों भी घर को रवानगी पकड़ चुकी थी।